बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूं बैंक अल्फलाह के पर्सनल लोन के बारे में। दोस्तों अगर आप अपनी ज़ाती ज़रूरियात को पूरा करने के लिए कर्जा हासिल करना चाहते हैं तो पाकिस्तान के अंदर बेहतरीन बैंक अल्फलाह है। बैंक अल्फलाह आपको अपनी ज़ाती ज़रूरियात को पूरा करने के लिए 20 लाख रुपए तक कर्जा फराहम करता है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा बैंक अल्फलाह से आप किन शर्त ज़ाबित कर आप ये कर्जा हासिल कर सकते हैं, कितने सालों के अंदर आपने माहाना किसके साथ इन पैसों को वापस करना होगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की आपको जरूरत होगी कर्जा हासिल करने के लिए, इसके अलावा किन शर्त ज़वाबित पर आप ये कर्जा मिल सकता है। मुकम्मल तफसीलात स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको फराहम की जाएगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। दोस्तों इस वक्त आप देख सकते हैं मैं मौजूद हूँ बैंक अल्फलाह की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। मुकम्मल तफसीलात मेरे सामने अवेलेबल है जो कि स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको मैं बताने जा रहा हूँ। दोस्तों बैंक अल्फलाह से आप पर्सनल लोन जो है मुख्तलिफ ज़ाती ज़रूरियात को पूरा करने के लिए ले सकते हैं। अगर आप अपना ज़ाती घर बनाना चाहते हैं उसके लिए आप पर्सनल लोन ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आप गाड़ी लेना चाहते हैं या इसके अलावा आप कारोबार शुरू करना चाहते हैं या अपनी बहन बेटी की शादी करना चाहते हैं, किसी भी ज़ाती ज़रूरत को पूरा करने के लिए बैंक अल्फलाह से आप पर्सनल लोन हासिल कर सकते हैं। अब दोस्तों बात आ जाती है कितना कर्जा आपको मिल सकता है पर्सनल लोन के तहत। 2021 के अंदर बैंक अल्फलाह आपको 50,000 पैसे लेकर 2 मिलियन यानी 20 लाख रुपए तक आपको कर्जा फराहम करता है। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको 2 लाख रुपए की जरूरत है, 10 लाख की जरूरत है, 15 लाख की जरूरत है, 20 लाख की जरूरत है। आप अपनी चॉइस के मुताबिक आप अपनी जरूरत के मुताबिक कर्जा हासिल कर सकते हैं बैंक अल्फलाह से। इस कर्जे को दोस्तों आपने 1 साल से लेकर 5 साल के अंदर अंदर माहाना किसके साथ वापस करना होगा। सबसे बड़ी बात यह है आपको किसी किस्म की सिक्योरिटी यहाँ पे फराहम नहीं करनी। बहुत से बैंक आपको कहते हैं कि 2 जमानती लेकर आए तब आपको कर्जा मिलेगा। बहुत से बैंक ऐसे हैं जो आपसे सिक्योरिटी मांगते हैं कि आप अपना घर जो है हमारे पास गिरवी रखें या सोना हमारे पास गिरवी रखें, कोई ना कोई चीज जो है वो लाजमी तौर पर सिक्योरिटी के तौर पर अपने पास रखवाते हैं। लेकिन बैंक अल्फलाह को ना तो आपने जमानत फराहम करनी है ना आपने सिक्योरिटी फराहम करनी है, बकायदा आपको एक शनाख्ती कार्ड के ऊपर ही कर्जा फराहम कर दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो बगैर किसी सिक्योरिटी और जमानत के बैंक अल्फलाह से आप कर्जा हासिल कर सकते हैं। कितना कर्जा आप हासिल कर सकते हैं, कितने सालों के लिए कर सकते हैं, इसकी डिटेल में आपको बता चुका हूं। अब दोस्तों बात आ जाती है कि इस कर्जे को हासिल करने के लिए किन शर्त ज़वाबित के ऊपर आपका पूरा उतरना जरूरी है। चंद एक शर्त ज़वाबित दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, आपने इन शर्त ज़वाबित को पूरा करना है। इसके बाद आपको बैंक अल्फलाह से इजीली पर्सनल लोन मिल सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे मुकम्मल तफसीलात मेरे सामने आ चुकी है। मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि मुकम्मल डिटेल आपको इजीली समझ आ जाए। ऊपर आप देख सकते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का मतलब होता है अहलियत का मेयार, यानी किन शर्त ज़वाबित पर आपको बैंक अल्फलाह कर्जा फराहम करता है। तो 5 शर्तें हैं, इन 5 शर्तों के ऊपर अगर आप पूरा उतरते हैं तब आप कर्जा हासिल कर सकते हैं बैंक अल्फलाह से। सबसे पहले नंबर पे आपके पास पाकिस्तान की नेशनलिटी होनी चाहिए। नेशनलिटी का मतलब यह है कि आपका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है, आप पाकिस्तान के अंदर रहते हैं तो आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान के अलावा सऊदी अरेबिया में आप जॉब करते हैं, इसके अलावा अमेरिका में आप जॉब करते हैं, किसी भी मुल्क के अंदर आप जॉब करते हैं और आपके पास उस कंपनी का जिस कंपनी के अंदर आप जॉब करते हैं उस कंपनी का लेटर मौजूद है जिससे ये शो हो कि ये बंदा वाकई उस कंपनी के अंदर जॉब कर रहा है, तो आप जो है अपनी सैलरी स्लिप या फिर एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट दिखाकर भी कर्जा ले सकते हैं। ये मैं ओवरसीज पाकिस्तानियों की बात कर रहा हूँ। ठीक है, अदरवाइज अगर आप पाकिस्तान के अंदर रहते हैं तो आपके पास पाकिस्तान की नेशनलिटी मौजूद है, आपका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है तो आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी शर्त है दोस्तों अगर आप सैलरी पर्सन है तब भी आपको कर्जा मिल जाएगा, अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तब भी आपको कर्जा मिल जाएगा, अगर आप बिजनेसमैन हैं तब भी आप कर्जा ले सकते हैं, अगर आप प्रोफेशनल्स में से हैं डॉक्टर इंजीनियर तब भी आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप हाउस वाइफ हैं तब भी आप कर्जा ले सकते हैं। इन तमाम के तमाम लोग जिनके मैंने आपको नाम बताया है ये कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों आपकी एज कम से कम 21 साल से लेकर 60 साल के दरमियान होने चाहिए अगर आप सैलरी पर्सन हैं। अगर आपका ताल्लुक तनख्वाहदार तबके से है तो आपकी उम्र 21 साल से लेकर 60 साल के दरमियान में होना लाजमी है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो फिर आपकी एज 21 साल से लेकर 65 साल के दरमियान में होना लाजमी है। अगर आप प्रोफेशनल्स में से हैं या बिजनेसमैन हैं तो फिर भी दोस्तों इन्होंने जो आपकी एज रखी है 21 साल से लेकर 65 साल के दरमियान आपकी एज होनी चाहिए। ठीक है, तीसरे नंबर पर दोस्तों आ जाती बात इनकम की। अगर आप सैलरी पर्सन है और आपकी माहाना तनख्वाह 30,000 रुपए तक है तब आपको कर्जा मिल सकता है। इसमें सरकारी मुलाजिम भी शामिल हैं, इसमें प्राइवेट मुलाजिम भी शामिल हैं। अगर आपकी माहाना तनख्वाह 30,000 रुपए तक है तब आप कर्जा हासिल कर सकते हैं बैंक अल्फलाह से। इसके अलावा दोस्तों अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, बिजनेसमैन हैं
تو پھر آپ کی ماہانہ کم از کم تنخواہ 50,000 روپے تک ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ سیلف امپلائڈ ہیں یا پروفیشنلز ہیں تو پھر آپ کی ماہانہ تنخواہ 50,000 روپے تک ہونی چاہیے۔ آخری نمبر پہ دوستو اگر آپ بزنس مین ہیں تو پھر آپ کی ماہانہ انکم 1 لاکھ روپے تک ہونی چاہیے قرضہ حاصل کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اب آخر میں جو شرط آ جاتی ہے 5ویں نمبر پہ، یہ ہے ہسٹری کی۔ اگر آپ کو 1 سال ہو چکا ہے بزنس کرتے ہوئے تب آپ قرضہ حاصل کر سکتے ہیں بینک الفلاح سے، ادروائز اگر آپ سیلری پرسن ہیں، پرائیویٹ ملازم ہیں یا سرکاری ملازم ہیں تو اس کے لیے انہوں نے کوئی شرط نہیں رکھی۔ اگر آپ کے پاس 2 مہینے کا بھی امپلائمنٹ ہے تو پھر بھی آپ قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب دوستو بات آ جاتی ہے کون کون سے ڈاکومنٹس کی آپ کو ضرورت ہوگی جب آپ نے قرضے کے لیے اپلائی کرنا ہے۔ تو چند ایک ڈاکومنٹس میں آپ کو بتا دیتا ہوں جو کہ انہوں نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر یہاں پہ مینشن کر دیے ہیں۔ تو ڈاکومنٹس کی تفصیلات جاننے کے لیے سب سے پہلے نمبر پہ آپ نے گوگل کو اوپن کرنا ہے۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں ڈاکومنٹس کے بارے میں۔ سب سے پہلے نمبر پہ آپ کو اپلیکیشن فارم کی ضرورت ہوگی۔ اپلیکیشن فارم آپ کو بینک الفلاح سے مل جائے گا، آپ نے اس کو لینا ہے، اس کو پر کرنا ہے اور اس کو پر اپنے سگنیچر کرنے ہیں، یہ لازمی ہوتا ہے۔ اس کے بعد CNS کی کاپی کی آپ کو ضرورت ہوگی، شناختی کارڈ کی کاپی آپ نے کروا لینی ہے، یہ آپ کے فارم کے ساتھ لگے گی۔ اس کے بعد 6 مہینے کا بینک سٹیٹمنٹ آپ کو چاہیے ہوگا، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی سچویشن کے اوپر۔ اگر بینک آپ سے مانگتا ہے بینک سٹیٹمنٹ تو پھر آپ کو فراہم کرنا ہے، اگر بینک آپ سے بینک سٹیٹمنٹ نہیں مانگتا تو پھر آپ نے یہ جمع نہیں کروانا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگر آپ سیلری پرسن ہیں تو آپ سے سیلری سلپ مانگی جائے گی اور سیلری سرٹیفکیٹ بھی آپ سے مانگا جائے گا، جسے ہم جسے کہتے ہیں امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ، ٹھیک ہے۔ تو سیلری سلپ اور امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ آپ نے اپنے پاس رکھنا ہوگا، اس کی کاپی لگے گی آپ کے فارم کے ساتھ۔ اس کے بعد اگر آپ بزنس مین ہیں تو بزنس پروف آپ سے مانگا جائے گا۔ اس کے علاوہ NTN نمبر آپ سے مانگا جا سکتا ہے اگر آپ ٹیکس ریٹرن ہے تو، ٹھیک ہے۔ تو یہ چند ایک ڈاکومنٹس ہیں جو ضروری میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ میں نے آپ کو ویڈیو کو شروع میں بتایا تھا کہ بینک الفلاح آپ سے منیمم ڈاکومنٹس مانگے گا، چند ایک جو ضروری ڈاکومنٹس ہوتے ہیں وہ آپ سے لے گا اور اس کے بعد جو ہے آپ نے فارم کو جمع کروا دینا ہے۔ اب دوستو بات آتی ہے کہ آپ کی ماہانہ کتنی بنے گی اگر آپ بینک الفلاح سے قرضہ لیں گے تو، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیے تو یہاں پہ آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے بینک الفلاح پرسنل لون اسکیم کیلکولیٹر 2021۔ آپ کو یہاں پہ لنک دیا ہوا ہے، آپ اس کے اوپر کلک کریں، آپ کے سامنے ویب سائٹ آ جائے گی بینک الفلاح کی آفیشیل ویب سائٹ۔ یہاں سب سے پہلے نمبر پہ آپ سے پوچھا جا رہا ہے آپ فکس ریٹ کے اوپر، فکس مارک اپ کے اوپر قرضہ لینا چاہتے ہیں تو میں کہتا ہوں جی ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میرے سے پوچھا جا رہا ہے آپ سیلری پرسن ہیں یا سیلف امپلائڈ ہیں، بزنس مین ہیں، کون ہے آپ؟ میں کہتا ہوں جی میں سیلری پرسن ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کتنے سالوں کے لیے آپ قرضہ لینا چاہتے ہیں؟ میں کہتا ہوں جی 5 سالوں کے لیے میں قرضہ لینا چاہتا ہوں، میں 5 سالوں کے اندر اندر ماہانہ کس کے ساتھ سارے پیسے لوٹا دوں گا بینک الفلاح کو۔ اس کے بعد میرے سے پوچھا جا رہا ہے آپ کتنے پیسے لینا چاہتے ہیں؟ میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا تھا کہ آپ بینک الفلاح سے 50,000 روپے سے لے کر 20 لاکھ روپے تک اپنی ذاتی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے قرضہ لے سکتے ہیں۔ تو میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں جی میں 2 لاکھ روپیہ قرضہ لینا چاہتا ہوں بینک الفلاح سے، ٹھیک ہے۔ میں یہاں پہ 2 لاکھ روپیہ آپ کے سامنے لکھ رہا ہوں۔ اس کے بعد نیچے آپشن آ رہا ہے کیلکولیٹ، تو میں نے کیلکولیٹ کے اوپر کلک کر دیا۔ اب اوپر مجھے بتایا جا رہا ہے جو منتھلی ہماری انسٹالمنٹ بنے گی 2 لاکھ روپے کے اوپر وہ ہے 6,873 روپے، اس میں مارک اپ بھی شامل ہے، ٹھیک ہے۔ اب آخری بات آ جاتی ہے کہ اور بندے جو 10 لاکھ روپے قرضہ لینا چاہتے ہیں، 15 لاکھ روپے لینا چاہتے ہیں، ان کی ماہانہ قسط کتنی بنے گی؟ تو اس کی تفصیلات دوستو یہاں کا چیک کر سکتے ہیں، طریقہ کار میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اب آپ نے قرضے کے لیے اپلائی کیسے کرنا ہے؟ ایک تو انہوں نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر یہاں پہ آپشن دیا ہوا ہے اپلائی ناؤ، آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو یہ چھوٹا سا فارم آپ کے سامنے آ جاتا ہے، آپ نے اس کو پور کرنا ہے اور آپ نے سبمٹ کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ پھر 24 گھنٹے کے اندر اندر بینک الفلاح کی جو ٹیم ہے وہ آپ سے رابطہ کرتی ہے اور مزید تفصیلات آپ سے طلب کرتی ہے۔ پھر بھی انہوں نے آپ کو ایک بات کہنی جو بھی میں آپ کو بتانے والا ہوں، یہ ٹیم آپ کو کہے گی کہ آپ اپنے قریبی بینک الفلاح کی برانچ میں جائیں۔ تو بہترین طریقہ کار یہ اگر آپ قرضے کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے بینک الفلاح کے کسی بھی برانچ میں چلے جانا ہے جو آپ کے قریب ترین ہے، ٹھیک ہے۔ وہاں جانے کے بعد دوستو آپ نے ان کو بتانا ہوگا جی میں قرضے کے لیے اپلائی کرنا چاہتا ہوں پرسنل لون کے لیے، تو وہ آپ کو ایک فارم دیں گے، آپ نے اس کو پر کرنا ہوگا، چاندے کے ڈاکومنٹس جو میں نے آپ کو بتا دی ہیں وہ آپ سے لیں گے۔ اس کے بعد آپ کا فارم جمع ہو جائے گا، 1 ہفتے کے اندر اندر اگر آپ کو قرضہ اپروول ہوتا ہے تب بھی آپ کو بینک کی جانب سے کال کی جائے گی اور آپ کو قرضہ دے دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ آپ کا اکاؤنٹ اوپن کیا جائے گا بینک الفلاح کے اندر، آپ نے جو قرضہ مانگا ہے بینک الفلاح سے وہ آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ پھر آپ اپنی ضرورت کے مطابق جو ہے پیسے نکلوا کے جیسے جیسے آپ کو ضرورت پڑے گی آپ اس کو لگاتے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ بات آ جاتی ہے جب آپ نے قرضے کو واپس کرنا ہے ماہانہ قسط کے ساتھ تو وہ کیسے کرنا ہے؟ اس کا دوستو طریقہ کار یہ ہے، ملٹیپل انہوں نے آپشن آپ کو دیے ہیں ماہانہ قسط جمع کروانے کے۔ نمبر 1 پہ یہ ہے کہ آپ ATM کے ذریعے بھی اپنی پیمنٹ جو ہے ماہانہ قسط جمع کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ چیک بک کے ذریعے بھی آپ ماہانہ قسط
से आपने जमा करवा सकते हैं। इसके बाद आप कैश पेमेंट जो है यानी ब्रांच के अंदर जाके भी आप जमा करवा सकते हैं अपनी माहाना जो इंस्टॉलमेंट है, ठीक है। इसके बाद मोबाइल एप्लीकेशन है यानी कि बैंक अल्फलाह के, आप उसके ऊपर भी पेमेंट कर सकते हैं, ऑनलाइन अपने किस्त जमा करवा सकते हैं, ठीक है। डेबिट कार्ड के जरिए भी आप जो है पेमेंट कर सकते हैं। तो मल्टीपल ऑप्शन आपके पास मौजूद है, ठीक है। मुकम्मल तफसीलात दोस्तों मैंने आपको आगाह कर दिया है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस तरह की मजीद अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।